बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। सबसे पहले आपको बताएं, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने इलेक्शन की तारीख मुकर्रर होने पर कौम को मुखातिब करते हुए कहा कि आप सबको इलेक्शन का चांद मुबारक हो। मीडिया से गुफ्तगू में बिलावल भुट्टो ने कहा कि ये बहुत बड़ी कामयाबी है। इलेक्शन कमीशन ने 8 फरवरी को आम इंतखाबात का ऐलान कर दिया। जो तारीख दी है उस पर लाजमी इलेक्शन करवाने चाहिए। कोई एक इलेक्शन बता दें जिसमें पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड मिली हो। पाकिस्तान की मईशत राइट ट्रैक पर आ गई। स्टॉक एक्सचेंज में तारीख साज दिन, कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज नई तारीख रकम कर दी। 100 इंडेक्स 466 पॉइंट्स के इजाफे से 53,123 पर पहुंच गया, जो अब तक मार्केट की बुलंद तरीन सतह है। अयाज राना की रिपोर्ट। मईशत को मिलने लगे मुस्बत इशारे, डॉलर की गिरावट के बाद स्टॉक एक्सचेंज की उड़ान। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। इलेक्शन की तारीख के ऐलान के बाद स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी का रुझान, अब तक के तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। 24 मई 2017 को 100 इंडेक्स 52,876 की सतह पर बंद हुआ था। दिन के अख्ताम पर 100 इंडेक्स 467 पॉइंट्स के इजाफे से 73,123 की नई बुलंद तरीन सतह पर बंद हुआ। मार्केट माहिरीन के मुताबिक मईशत के हवाले से निगरां हुकूमत के इकदाम और इलेक्शन की तारीख के ऐलान ने सरमायाकारों को मजीद एतमाद बहाल किया। और गवर्नमेंट हम देख रहे हैं रिसेंट पास में बहुत कॉन्फिडेंस है कि IMF के साथ मुज़ाकरात में कि बासानी 700 मिलियन डॉलर हम बहुत आसानी से हासिल कर लेंगे। तो उसके बाद ये सारे अवामिल हैं जिसका असर आप पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में देख रहे हैं, और मार्केट ने आज 53,000 की सतह अबूर की। तमाम सूरत हाल काफ़ी अच्छी थी, लेकिन इस दौरान इलेक्शन की खबर आ गई और इलेक्शन ने मार्केट को मज़ीद तक़वियत बख्शी है। आज मार्केट में 365 कंपनियों के 50 करोड़ 51 लाख शेयर्स का कारोबार हुआ, जिसकी मालियत 15 अरब 58 करोड़ रुपए रही। आज 225 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में इजाफा और 115 कंपनियों की कीमतों में कमी रिकॉर्ड की गई। कैमरामैन अली के हमरा, अयाज राना, सिटी 21। महंगाई से 27 शहरियों के लिए बड़ी खुशखबरी। 500 से 5 लाख रुपए तक मेडिकल टेस्ट बिल्कुल मुफ्त। JDC फ्री डायग्नोस्टिक सेंटर ने काम शुरू कर दिया। JDC फाउंडेशन ने कराची में पहली बार जदीद मशीनरी से आरास्ता डायग्नोस्टिक सेंटर कायम किया है, जहां पर लाखों रुपए के मेडिकल टेस्ट बिल्कुल मुफ्त किए जा रहे हैं। नुमाइश चुरंगी के करीब कायम इस जदीद लेबॉर्ट्री का पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने इफ्तिताह किया। JDC फाउंडेशन के सरबराह जफर अब्बास ने बताया कि जर्मनी से मशीनरी मंगवाई गई है, जो सबसे जदीद तरीन है। कायम शुदा लैब में रोजाना 30-40 हज़ार टेस्ट हो सकते हैं, लेकिन बोझ कम करने के लिए शहर में 18 मुकाम पर कलेक्शन यूनिट कायम करेंगे, जहां पर टेस्ट लिए जाएंगे। जफर अब्बास ने बताया कि हर बीमारी के टेस्ट होंगे। 500 से 5 लाख रुपए तक का टेस्ट बिल्कुल मुफ्त लिया जाएगा। कराची में मुकीम गैर कानूनी गैर मुल्कियों के खिलाफ 3 रोज से ऑपरेशन जारी है। मुख्तलिफ इलाकों से 3 रोज में 600 से जायद गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद को हिरासत में लेकर हाजी कैंप में वाक़ई सहूलत मरकज पहुंचा दिया गया है। बात करेंगे इस हवाले से शाहरुख शाह से। शाहरुख, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखें इस वक्त मैं आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ हाजी कैंप के अकब में कायम अमीन हाउस से, और आज जो है वो तकरीबन 120 से ज़ायद जो गैर कानूनी मुकीम अफराद थे, इनकी तस्दीक के बाद उनको जो है वो रवाना कर दिया गया है। और बताया जा रहा है 4 से ज़ायद बसें जो है वो भर के उनमें जो है वो गैर कानूनी जो मुकीम अफराद थे उसको जो है वो भेजा गया है उसमें। और बताया जा रहा है कि उसमें जो स्पेशल ब्रांच के एहलकार वो भी मौजूद थे, और उसमें जो है वो दीगर इदारों के लोग भी जो है वो उसमें शामिल थे। इस वक्त अगर मैं आपको अभी आज की सूरत हाल बताऊं तो तीसरे रोज़ जो तकरीबन 350 के करीब जो है वो गैर कानूनी तौर पे मुकीम जो है वो अफराद यहाँ पे लाए गए, जिसमें 120 की तस्दीक जो है वो हो सकी, जिसमें इलीगल जो तस्दीक के बाद इलीगल जिनके पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स और कोई भी जो है वो लीगल चीज़ नहीं पाई गई, जिसके बाद उनको जो है वो बस में बिठा के उनको रवाना कर दिया गया है। आज की जो है वो सिलसिला ये रहा कि आज दूसरा काफिला जो है वो रवाना कर दिया गया है। सख्त सिक्योरिटी के साथ में इस काफिले को जो है वो रवाना किया गया, जिसमें पुलिस की मोबाइलें जो है वो एक आगे और एक जो है वो पीछे जो है वो उनको प्रोटोकॉल दे रही थी। उसके बाद ये जो बसेस है ये हाजी कैंप से होती हुई जो है वो कोयटा और कोयटा के बाद चमन बॉर्डर जो है वो जाएंगी, जहाँ पे अफगान हुकाम उनको जो है वो रिसीव करेंगे। अफगान कौंसलेट से ये तमाम जो इदारे हैं होल्डिंग सेंटर कायम किए गए हैं वो तमाम जो है वो राब्ते में हैं।
तमाम जितने भी जो इलीगल इमिग्रेंट्स लेके जाए जा रहे हैं वो जो अफगान बॉर्डर है वहाँ पे उतारा जाएगा और उसके बाद फिर जो है वो उनके हैंड ओवर किया जाएगा, जहाँ पे वो बॉर्डर क्रॉस करके अपने मुल्क जो है वो जा सकेंगे। जी, कराची में ट्रैफिक के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए ट्रैफिक पुलिस की कोशिशें। शहर में ट्रैफिक की सूरत-ए-हाल और अफसरान और एहलकारों की नकल व हरकत पर नज़र रखने के लिए DIG ऑफिस में ऑपरेशन रूम कायम किया जा रहा है। वो किस तरह काम करेगा, कितने मुकामात को कवर करेगा, दिखा रहे हैं मिराज अख्तर अपनी इस रिपोर्ट में। नया प्लान, अब होगा जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। कराची में ट्रैफिक जाम और रवानी को बहाल रखने का चैलेंज ट्रैफिक पुलिस ने कबूल कर लिया। नए आने वाले DIG इकबाल दारा ने शहर में ट्रैफिक के मसाइल के हल के लिए टेक्नोलॉजी की मदद लेने का फैसला कर लिया। कहते हैं कि DIG ऑफिस में ऑपरेशन रूम तैयार किया जा रहा है जो शहर में लगे कैमरों की मदद से 2000 से जायद मुकामात को बराह रास्त मॉनिटर करेगा। हमने एक मिनी वर्जन ऑफ सेफ सिटी अपने पास यहाँ पे DIG ऑफिस में बनाया है। वो अनफॉर्चुनेटली कुछ अर्सा गैर फाल रहा है, उसको मैं दोबारा रीएक्टिवेट कर रहा हूँ। उसमें हमारे पास 2000 कैमराज हैं जो कि अलग अलग सिटी गवर्नमेंट के हैं, हमारे ट्रैफिक के हैं, SSU के हैं, मुख्तलिफ यूनिट्स के हैं, उनकी एक्सेस है यहाँ पे मेरे पास मॉनिटरिंग रूम में। इकबाल दारा कहते हैं कि सेफ सिटी प्रोजेक्ट भी अभी मुकम्मल नहीं हुआ, लेकिन हुकूमत इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए संजीदा है। कराची में ट्रैफिक जाम के मसाइल को हल करना और शहरियों को पुलिस एहलकारों से होने वाली शिकायत का मदावा करना भी हमारी जिम्मेदारी है। अब नेक्स्ट वीक में मेरी प्राइवेट स्टेक होल्डर्स हैं, कुछ NGOs हैं, उनसे मीटिंग्स भी हैं। उसमें मेरा ख्याल है ये हम फर्दर डबल तक तो ज़रूर चले जाएंगे। उसमें हमारे पास एक्सेस बहुत सारे इलाकों की मेरे ऑफिस में आ जाएगी। यहीं बैठ के लाइव हम ट्रैफिक की सिचुएशन को मॉनिटर कर सकेंगे और ग्राउंड के अमले को हिदायत दे सकेंगे कि वो यहीं से बैठ के हम कि जी कहीं कोई प्रॉब्लम है, पार्किंग का है, कोई गाड़ी ख़राब हो जाती है, कोई वायलेशन हो रही है, तो यहीं से बैठ के मेरा अमला ग्राउंड के स्टाफ को हिदायत दे सकेगा और उसको हम रेक्टिफाई कर सकेंगे। ट्रैफिक पुलिस ने शहरियों से अपील की है कि वो कानून पर अमल करें ताकि भारी जुर्मानों और हादसात दोनों से बच सकें। कैमरामैन शकील खान के साथ मिराज अख्तर, सिटी 21 न्यूज़, कराची। सिंध हाई कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस अकील अहमद अब्बासी ने नए कायम मुकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का हल्फ उठा लिया। जस्टिस नदीम अख्तर ने नए कायम मुकाम चीफ जस्टिस से हल्फ लिया। नुमान गुल की रिपोर्ट। सिंध के नए कायम मकाम चीफ जस्टिस की तैनाती, हाई कोर्ट में सजी हल्फ बर्दारी की तकरीब। जजेस कमेटी रूम में नए कायम मकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अकील अहमद अब्बासी के लिए सादा मगर पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई। सीनियर जज जस्टिस नदीम अख्तर ने नए कायम मकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अकील अहमद अब्बासी से हल्फ लिया। तकरीब में बरादर जजेस, प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध, सीनियर वकला और बार एसोसिएशन के अहदेदारान समेत वकला ने बड़ी तादाद में शिरकत की। जस्टिस इरफान सादत खान की सुप्रीम कोर्ट तैनाती के बाद जस्टिस अकील अहमद अब्बासी को कायम मकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट नामजद किया गया था। वो सिंध हाई कोर्ट के मुसलसल दूसरे कायम मकाम चीफ जस्टिस बन गए हैं। कैमरामैन शाहजेब हुसैन के साथ सैयद नौमान गुल, सिटी 21। बदइंतजामी और नाअहली की शिकायत। सिंध हाई कोर्ट ने 3 सेशन एंड सिविल जजेस को मुअत्तल कर दिया। मुअत्तली का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। मुअत्तल किए जाने वाले जजेस में नुशहरो फिरोज के एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज नज़ाकत अली टानोरी, उमरकोट के ताल्लुका कनरी के सिविल जज जाहिद हुसैन मुगैरी और उबाड़ो ज़िला घोटकी के सिविल जज नियाज हुसैन मस्तोई शामिल हैं। सिंध हाई कोर्ट के कायम मुकाम चीफ जस्टिस ने मुअत्तल किए जाने वाले जजेस को हाई कोर्ट रिपोर्ट करने की हिदायत की है। सिंध सरकार ने 4 अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए। महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन ने 2 अलग अलग नोटिफिकेशन जारी कर दिए। नोटिफिकेशन के मुताबिक खादिम हुसैन चन्ना को डायरेक्टर जनरल मादनियात सिंध तैनात कर दिया गया। डायरेक्टर जनरल मादनियात सिंध का इजाफी चार्ज आगा अब्दुल रहीम से वापस ले लिया गया। आगा अब्दुल रहीम 90 रोज़ की रुखसत पर गए हुए हैं। मुजम्मिल हुसैन हालेपोटो को मैनेजमेंट डायरेक्टर जुल्फ़िकार आबाद तरक्याती अथॉरिटी तैनात कर दिया गया। MD जुल्फ़िकार आबाद तरक्याती अथॉरिटी का इजाफी चार्ज डॉक्टर नियाज अली अब्बासी से वापस लिया गया है। वो सेक्रेटरी आपाशी के ओहदे पर तैनात हैं। आवाम के लिए अच्छी खबर है, दरामदी गंदम आ गई है। आटे की कीमत में बड़ी कमी कर दी गई है। कमिश्नर कराची ने आटे के नए सरकारी नर्ख मुकर्रर कर दिए। होलसेल की सतह पर आटे की फ़ी किलो कीमत 120 रुपये किलो मुकर्रर। रिटेल में आटे की फ़ी किलो कीमत 128 रुपये मुकर्रर। आटे की सरकारी कीमतों का नोटिफिकेशन जारी। इससे कबल कमिश्नर कराची की जानिब से मसाला जात, दालें, चावल, मुर्गी, मटन, बीफ और चीनी के नर्ख भी मुकर्रर किए जा चुके हैं।
بہت جلد ڈی این اے لیب کی مالی مشکلات دور ہوں گی۔ نگراں وزیر داخلہ سندھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز نے خوشخبری سنا دی۔ کہا اس لیب کی بدولت ڈی این اے کے ایشو کو حل کرنے میں مدد ملے گی۔ نگراں وزیر داخلہ کا فورنزک ڈی این اے اور سیرولوجی لیبارٹری جامعہ کراچی کا دورہ، ایک اجلاس کے دوران خطاب میں کہا نگراں صوبائی حکومت ڈاکٹر پنجوانی سینٹر برائے مالیکولر میڈیسن اور ڈرگ ریسرچ کے تحت چلنے والی سندھ فورنزک ڈی این اے اور سیرولوجی لیبارٹری جامعہ کراچی کی تمام مالی مشکلات کو دور کرے گی۔ پی آئی اے نے عمرہ کرایوں میں فوری کمی کا اعلان کر دیا۔ یہ کرائے فوری طور پر نافذ العمل ہو گئے ہیں۔ ترجمان پی آئی اے کے مطابق لاہور، اسلام آباد، سیالکوٹ، پشاور، ملتان، فیصل آباد سے جدہ کے لیے دو طرفہ عمرہ کرایہ 87,000 روپے علاوہ ٹیکس ہوگا۔ کراچی اور کوئٹہ کے عمرہ زائرین کے لیے کرایہ 79,000 روپے علاوہ ٹیکس ہوگا۔ یہ کرائے فوری طور پر نافذ العمل ہوں گے۔ پی آئی اے عمرہ زائرین کی سہولیات میں ہمیشہ پیش رہتی ہے۔ جامعہ کراچی میں معروف صحافی پروفیسر شاہدہ قاضی کی یاد میں تعزیتی ریفرنس زبردست خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ تعزیتی ریفرنس سے خطاب میں شیخ الجامعہ نے کہا کہ پروفیسر شاہدہ قاضی پاکستانی خواتین کو شعبہ صحافت کی طرف راغب کرنے والی پہلی خاتون ہیں اور مشعل راہ ہیں۔ سید زبیر راشد کی رپورٹ۔ صحافت کے میدان میں درخشاں ستارہ، خواتین کے لیے مشعل راہ، معروف صحافی پروفیسر شاہدہ قاضی کو خراج عقیدت۔ جامعہ کراچی کے شعبہ ابلاغ عامہ اور شعبہ ادویات کے باہمی تعاون سے تعزیتی ریفرنس۔ فارمیسی آڈیٹوریم میں منعقدہ تعزیتی ریفرنس سے رئیس کلیہ فنون و سماجی علوم جامعہ کراچی پروفیسر ڈاکٹر شائستہ تبسم اور رئیس کلیہ علم و ادویہ پروفیسر ڈاکٹر فیاض وحید، شعبہ ابلاغ عامہ کی صدر ڈاکٹر عصمت آرا، سابق صدر ڈاکٹر فوزیہ ناز، سینئر پروفیسر سید اصفر علی اور پروفیسر شاہدہ قاضی کے صاحبزادے اور ہمشیرہ اور دیگر نے شرکت کی۔ شیخ الجامعہ پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود عراقی نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہمارا المیہ ہے کہ ہم دنیا سے جانے کے بعد لوگوں کو زندہ کرتے ہیں اور زندگی میں ان کی قدر نہ کر کے انہیں مار دیتے ہیں۔ اکثر میں لوگوں سے شکایت کرتا ہوں، شکایت یہ ہے کہ جب وہ انسان زندہ رہتا ہے تو ہم مار دیتے ہیں، اور جب مر جاتا ہے تو یاد کرتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے رویے کے اوپر بھی سوچنا چاہیے۔ رئیس کلیہ فنون و سماجی علوم ڈاکٹر شائستہ تبسم اور رئیس کلیہ علم و ادویہ ڈاکٹر فیاض وحید نے کہا کہ پروفیسر شاہدہ قاضی ایک درویش صفت خاتون صحافی اور استاد تھی۔ انتہائی مخلص، ملنسار اور پاپولر خاتون تھی، ایک بہادر نڈر خاتون تھی۔ اپنے خیالات کا انہوں نے مرملہ اظہار کیا، مختلف جگہوں پہ جو سوچتی تھیں وہ انہوں نے اس کو لکھا بھی اور تعلیم بھی اس کی دی، اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت بڑا میسیج ہوتا ہے تمام لوگوں کے لیے۔ ایک ایسی استاد تھی جامعہ کراچی کی جو اس لیے بہت یاد رکھی جائیں گی کہ وہ اپنے طالب علموں کو انسپائر کرنے والی ایک شخصیت تھیں، اور ایک بہت ہی کانفیڈنٹ، ایک بہت پر اعتماد خاتون، اور ایک ایسی خاتون کہ جو اپنا تاثر اور اپنی تاثیر جو ہے وہ پھیلاتی چلی جاتی تھی۔ شعبہ ابلاغ عامہ کی سینئر پروفیسر ڈاکٹر سید اصفر علی نے کہا کہ مرحومہ کی خلا کبھی بھی پوری نہیں کی جا سکتی۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ ایسے لوگ صدیوں میں جنم لیتے ہیں۔ وہ ہماری استاد تھیں اور بہت ڈفرینٹ نیچر کی خاتون تھیں، ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں۔ اس موقع پر وزٹنگ فیکلٹی عابد حسین نے ایصال ثواب کے لیے دعا کرائی۔ کیمرہ مین اجلان چیپا کے ساتھ سید زبیر راشد، سٹی 21 نیوز، کراچی۔ جامعہ کراچی کے شعبہ ابلاغ عامہ کے زیر اہتمام بین الاقوامی ایک روزہ تعلقات عامہ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلباء اور اساتذہ سمیت غیر ملکی مندوبین نے بھی شرکت کی۔ سید زبیر راشد کی رپورٹ۔ جامعہ کراچی کے چائنیز ٹیچرز میموریل آڈیٹوریم میں بین الاقوامی ایک روزہ تعلقات عامہ کی کانفرنس منعقد ہوئی، جس میں طلباء و طالبات اور اساتذہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شیخ الجامعہ کراچی یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود عراقی نے شرکاء سے خطاب میں اس بات پر زور دیا کہ پاکستان کے عالمی تاثر اور امیج کو بڑھانے کے لیے غیر ملکی افراد کا اعتماد حاصل کرنا ناگزیر ہے۔ دین فیکلٹی آف آرٹس
اینڈ سوشل سائنسز ڈاکٹر شائستہ تبسم نے کہا کہ دیگر ممالک کی بھی اپنی خامیاں ہیں. ہم اپنی حقیقی قیمت کو جو کہ اصل قیمت ہے اسے تیار ہی نہیں کر سکے. پروفیسر ڈاکٹر رانا افضل نے عالمی سطح پر پاکستان کے تعمیری اثر و سوق پر روشنی ڈالنے کی اہمیت پر زور دیا. جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ایک گائیڈنس جو ہے، یوتھ جو ہے اس کو ایک گائیڈنس کی ضرورت ہے کہ کس طریقے سے وہ اپنا کریئر پرسو کر سکتے ہیں اور کس طریقے سے وہ پاکستان کا بہتر امیج دنیا کے سامنے لانے کے لیے اپنا پارٹ پلے کر سکتے ہیں. تو اسی سلسلے کے اندر اس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے. شعبہ ابلاغ عامہ کی چیئرپرسن ڈاکٹر عصمت آرا کا کہنا ہے میں پاکستان کے کردار پر مزید زور دینے کی ضرورت ہے کہ جو ہمارے ڈپارٹمنٹ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں یہ پوری اپنی ایک انٹینشنل یہ کوشش کر سکتے ہیں کہ اپنے ویڈیوز، اپنے کانٹینٹ، اپنے میسیجز کے تھرو پاکستان کا ایک بہتر ایک سافٹ امیج پیدا کر سکے. تو اس پہ انشاءاللہ ہم ضرور کام کریں گے اور ظاہر سی بات ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ اس کانفرنس کا مقصد بھی اس سے پورا ہوگا. منعقدہ کانفرنس میں غیر ملکی مندوبین نے بھی شرکت کی جبکہ شرکاء نے کانفرنس کے انعقاد کو خوش آئند قرار دیا. کیمرامین ٹیم کے ساتھ سید زبیر راشد، سٹی 21 نیوز، کراچی. درآمدی بل اور بیرونی قرض کی ادائیگی پر ڈالر مزید مہنگا ہو گیا. انٹر بینک میں ڈالر 88 پیسے مہنگا ہو کر 284 روپے 31 پیسے پر بند ہوا. اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر 50 پیسے مہنگا ہو کر 285 روپے پر پہنچ گیا. ڈالر مہنگا ہونے سے سونے کا بھاؤ بھی بڑھ گیا. ایک تولہ سونا 1100 روپے اور 10 گرام سونے کے دام 943 روپے بڑھ گئے. فوریکس ڈیلرز کے مطابق درآمدی بل اور بیرونی قرض کی ادائیگی پر ڈالر کی طلب دیکھی جا رہی ہے. کاروباری ہفتے کے آخری روز بھی انٹر بینک میں امریکی ڈالر 88 پیسے مہنگا ہوا جس سے انٹر بینک میں امریکی ڈالر 283 روپے 43 پیسے سے بڑھ کر 284 روپے 31 پیسے پر بند ہوا. 15 کاروباری روز میں ڈالر 7 روپے 48 پیسے مہنگا ہو چکا ہے. دوسری جانب اوپن مارکیٹ میں ڈالر 50 پیسے مہنگا ہو کر 85 روپے کا ہوگا. یورو بھی 2 روپے اضافے سے 302 روپے اور برطانوی پاؤنڈ 2 روپے اضافے سے 346 روپے 50 پیسے پر آ گیا. دوسری جانب ڈالر مہنگا ہونے پر مقامی صرافہ مارکیٹ میں سونا بھی مہنگا ہو گیا. مقامی مارکیٹ میں ایک تولہ سونا 1100 روپے مہنگا ہو کر 2,14,400 روپے پر پہنچ گیا جبکہ عالمی مارکیٹ میں سونا 2005 ڈالر فی اونس پر برقرار رہا. گزشتہ برس اگست کے مقابلے ستمبر میں پیٹرولیم مصنوعات کی درآمدی بل میں 11% سے زائد کمی ہوئی اور بل 51 کروڑ 43 لاکھ ڈالرز رہ گیا. گزشتہ مالی سال کے ابتدائی 3 ماہ کے مقابلے پیٹرولیم مصنوعات کا درآمدی بل 36% نمایاں کمی سے 1 ارب 51 کروڑ ڈالرز رہ گیا. اشرف خان کی رپورٹ. پیٹرولیم مصنوعات کے درآمدی بل کی رپورٹ جاری. گزشتہ برس اگست کے مقابلے میں ستمبر میں 11.40% کمی ہوئی. اگست 2023 کے 61 کروڑ 47 لاکھ ڈالرز کے مقابلے ستمبر 23 میں 51 کروڑ 43 لاکھ ڈالرز کی پیٹرولیم مصنوعات درآمد ہوئی. اگست کے 40 کروڑ 65 لاکھ ڈالرز کے مقابلے ستمبر میں 49 کروڑ ڈالر کا خام تیل درآمد کیا گیا. رواں مالی سال 3 ماہ میں پیٹرولیم مصنوعات کا درآمدی بل 36% کمی سے 1 ارب 51 کروڑ ڈالرز رہ گیا جو گزشتہ مالی سال 3 ماہ میں پیٹرولیم مصنوعات کا درآمدی بل 2 ارب 38 کروڑ ڈالرز تھا. رپورٹ کے مطابق گزشتہ مالی سال کے 3 ماہ میں خام تیل کا درآمدی بل 1 ارب 35 کروڑ ڈالرز تھا. اب رواں مالی سال 3 ماہ میں خام تیل کا درآمدی بل 30% کمی سے 94.47 کروڑ ڈالرز رہ گیا. ماہرین کا کہنا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کے درآمدی بل میں کمی کی وجہ سے کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں کمی سے روپے پر دباؤ کم ہوگا. اشرف خان، سٹی 21. پاکستان نیوی کے تحت چوتھے انٹرنیشنل ناٹیکل مقابلوں کی اختتامی تقریب. ایڈمرل محمد سلیم نے تقریب میں مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کی. مقابلوں میں 9 ممالک نے حصہ لیا. پہلی پوزیشن پاکستان نیول اکیڈمی نے حاصل کر لی. محمد حماد کی رپورٹ. پاکستان نیوی کے چوتھے انٹرنیشنل ناٹیکل مقابلے اختتام پذیر ہو گئے. مقابلوں کی اختتامی تقریب منوڑا میں منعقد کی گئی جس میں مہمان خصوصی ایڈمرل محمد سلیم تھے. مقابلوں میں 9 ممالک کے 51 پلیئرز نے حصہ لیا جس میں سوئمنگ اور لائف سوئنگ کے مقابلے شامل تھے. مہمان خصوصی ریئر ایڈمرل محمد سلیم نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ پاکستان نیوی نے اس ایونٹ کو بڑے زبردست طریقے سے سجایا. میں بیرون ملک سے آئے کھلاڑیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ یہاں آئے اور کھیلوں میں حصہ لیا. پاکستان نیول اکیڈمی نے مقابلوں میں پہلی اور ایران نے دوسری پوزیشن حاصل کی. مہمان خصوصی ریئر ایڈمرل محمد سلیم نے دیگر ممالک کے کھلاڑیوں میں کھیلوں میں نمایاں کارکردگی دکھانے والوں میں انعامات تقسیم کی. مختلف ممالک سے آئے نیول افسران کا کہنا تھا کہ پاکستان نیول اکیڈمی میں فورس انٹرنیشنل ناٹیکل مقابلے میں شرکت کر کے بہت خوشی ہوئی. امام خمینی نیول اکیڈمی فرام ایران
We are very happy to be present in fourth international nautical competition in Pakistan Naval Academy, and we are very happy. I came to Pakistan for international nautical competition, and this is my first time to come to Pakistan, and I enjoy this time because Pakistan Navy is very hospitable, very kind. चौथे नेवल इंटरनेशनल नॉटिकल की इख्तितामी तकरीब में आला सिविल व अस्करी अफसरान, सिफारतकारों और खिलाड़ियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कैमरामैन मोहम्मद हारिस के साथ मोहम्मद हम्माद, सिटी 21। वफाकी हुकूमत ने 9 नवंबर इकबाल डे पर मुल्क भर में आम तातील का ऐलान कर दिया। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक वफाकी और सूबाई और सरकारी व नीम सरकारी इदारों में जुमेरात 9 नवंबर को यौम अलामा मोहम्मद इकबाल की मुनासबत से बंद रहेंगे। बल्दियाती काउंसिल्स और तमाम तालीमी इदारों में भी तातील होगी। यूएई के काउंसल जनरल बखीत अतीकुर उमैती कहते हैं कि पाकिस्तान की मईशत में बेहतरी के लिए हर मुमकिन इकदाम उठाएंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात के काउंसल जनरल कराची बखीत अतीकुर उमैती ने नौमुंतखब सदर यू माइक्रो फाइनेंस बैंक मोहम्मद ईसा उल ताहिरी के साथ सदर कराची ब्रांच की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की। इस मौका पर काउंसल जनरल बखीत अतीकुर उमैती ने कहा कि मोहम्मद ईसा उल ताहिरी माइक्रो फाइनेंस बैंक के सदर के साथ पाकिस्तान की तरक्की के लिए कोशां है। माइक्रो फाइनेंस बैंक मईशत की बहाली की जानिब अहम कदम साबित होगा। पाकिस्तान की मईशत में बेहतरी के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाएंगे, जबकि पाकिस्तानी मईशत की बहाली के लिए यूएई पाकिस्तान की मुख्तलिफ सनतों में सरमायाकारी की राहें हमवार कर रहा है। मारूफ मुसन्निफ डॉक्टर रशीद जमाल की पाक चाइना दोस्ती और तिजारती ताल्लुकात के हवाले से लिखी गई किताब की रोनुमाई मुकामी होटल में की गई, जिसमें चाइनीज़ काउंसिल जनरल और गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी ने खुसूसी शिरकत की। राहिल बेग की रिपोर्ट। कराची के निजी होटल में मारूफ मुसन्निफ रशीद जमाल की नई किताब पाकिस्तान चाइना ऑल वेदर स्ट्रेटेजिक पार्टनर की तकरीब रुनुमाई हुई। तकरीब में चाइनीज कौंसल जनरल जोंग शोडोंग ने सदारत के फ़राइज़ सर अंजाम दिए और पाक चीन दोस्ती और मुश्तरका ताउन पर गुफ्तगू की। China as always supports Pakistan in safeguarding national sovereignty. तकरीब के मेहमान एजाजी और मुकर्रर मिर्ज़ा इख्तियार बेग की जानिब से गवादर और सी पैक की पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया गया। मैंने अपनी तकरीब में 2-3 चीज़ें ऐसी कहीं जो चाइना के बगैर हम कर ही नहीं सकते थे, बल्कि फंस गए थे हम। उस वक्त चाइना आया था जिसमें चश्मा 1, फिर चश्मा 2, फिर चश्मा 3, फिर चश्मा 4, फिर चश्मा 5 के। तो 2000 मेगावाट की बिजली न्यूक्लियर जो हम हासिल कर रहे हैं सेफ, ये चाइना की वजह से। तकरीब के मेहमान खुसूसी गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी थे, जिनका कहना था पाकिस्तान को दोस्ती से ज़्यादा सरमायाकारी की ज़रूरत है। मुसन्निफ रशीद जमाल ने गवर्नर सिंध को शील्ड पेश की। तकरीब में सिफारत खानों के मंदुबीन, सहाफ़ियों समेत दीगर शुबाहाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। कैमरामैन मोहम्मद मनान के साथ राहिल बेग, सिटी 21। स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।